नाजरीन, अवाम पर टैक्सों का बोझ डालना, महंगाई की नई लहरें छोड़ना और बजट के नाम पर नए माली वार करना तो हमारी हुकूमतों का पुराना वतीरा है। लेकिन इस बार मामला कुछ मुख्तलिफ है और इस बार एतराज़ सिर्फ जेब पर नहीं बल्कि लोगों के घरों, जायदादों और बुनियादी मलकियती हुकूक पर उठाया गया है। टेली कम्युनिकेशन बिल 2026 में की गई एक मुतनाज़ तरमीम ने मुल्क भर में शदीद रद्द अमल को जन्म दे दिया है। इस तरमीम के मुताबिक लाइसेंस याफ्ता टेली कम्युनिकेशन कंपनी ज़रूरत पड़ने पर निजी इमलाक पर टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर नस्ब कर सकती है और यही शिक अवामी गुस्से का मरकज बन चुकी है। अब नाज़रीन, सोशल मीडिया पर यह तासुर तेजी से फैला है कि हुकूमत निजी जायदादों पर कॉर्पोरेट इजारादारी कायम करना चाहती है क्या, और शहरियों को अपने ही घरों पर इख्तियार से महरूम किया जा रहा है। अवाम ने सवाल उठाया है कि आखिर किस मंतक के तहत ऐसा कानून मुतारिफ कराया गया है। क्या वाकई निजी मलकियत के हुकूक को पसे पुश डाल दिया गया है और टेलीकॉम कंपनीज को गैर मामूली इख्तियारात देने की कोशिश की गई है? और अगर अवाम इस मामले पर आवाज़ ना उठाते तो क्या ये तरमीम खामोशी से कानून का हिस्सा बन चुकी होती? शदीद अवामी दबाव के बाद मामला वज़ीर आज़म तक तो जा पहुँचा। नज़र सानी के लिए कमेटी भी तश्कील दे दी गई है, लेकिन तनाज़ा मज़ीद उस वक्त बढ़ गया कि जब नाक़िदीन ने सवाल उठाया कि अगर कमेटी में वही लोग शामिल हैं जिन पर बिल की तैयारी और मंजूरी का इल्ज़ाम लग रहा था, तो फिर गैर जानिबदार एहतसाब कैसे होगा, कौन करेगा? अपोजिशन की अदम शमूलियत ने भी शकूक व शुबहात को मज़ीद तक़वियत दे दी है। हुकूमत अब दिफाई पोजीशन में दिखाई दे रही है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ भी वजाहत दे चुके हैं कि किसी शहरी के घर पर ज़बरदस्ती कोई टावर नस्ब नहीं कर सकता। लेकिन अगर ऐसा ही है तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि मुतनाज़ शिक बिल में शामिल क्यों की गई, और अगर इसकी तशरीह गलत हुई है तो ज़िम्मेदार कौन है? कौमी असम्बली में अब ये मुतालबा भी सुनाई दे रहा है कि अगर मामला इतना ही बेज़रर सा है तो पहला टावर तो वज़ीर IT शिज़ा फातिमा की रिहाइशगाह पर नस्ब किया जाना चाहिए। दूसरी जानिब सोशल मीडिया पर वज़ीर IT के इस्तीफ़े का मुतालबा भी ज़ोर पकड़ता हुआ नज़र आ रहा है। आखिर इस कानून के पीछे असल सोच क्या थी? ये तरमीम किसने तैयार की, किसने मंजूर करवाई, और क्या इसके ज़िम्मेदारान का कोई एहतसाब भी होगा? क्या ब्यूरोक्रेसी और पॉलिसी साज अवामी हुकूक के हसास मामलात पे ज़मीनी हक़ाइक़ से कट चुके हैं? क्या ये सब कुछ बजट की हंगामा खेज़ी में जानबूझ कर किया गया है, या फिर हुकूमत अवामी रद्द-ए-अमल का अंदाज़ा ही लगाने से कासिर रही है? और सबसे अहम सवाल, क्या इस तनाज़े के सियासी असरात वज़ीर IT फातिमा की वज़ारत तक पहुँच सकते हैं? इसी मामले पर बात करने के लिए डिजिटल एक्टिविस्ट एंड कॉलमनिस्ट हमें ज्वाइन कर चुके हैं उसामा खिलजी साहब। उनको वेलकम करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया उसामा साहब प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने के लिए। सबसे पहला सवाल, तो बुनियादी सवाल जो जहन में आता है वो ये है कि किस सोच के तहत ये बिल पास करवाया जा रहा था? कौन लोग इसके पीछे थे जो एक बार फिर से अवाम के जो घर हैं अब उन तक पहुँच चुके हैं, उनके घरों पर डाका डालना चाहते हैं? जी, मेरे ख़्याल से इस बिल का मकसद जो है वो यही है कि जो टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर है वो मुल्क में ज़्यादा हो, स्ट्रॉन्ग हो, बेहतर हो। लेकिन जो तरीक़ाकार इसमें बयान किया गया है उस पे काफ़ी शोर मचा है, और मेरे ख़्याल से अभी तो हुकूमत ने भी ये मौक़िफ़ ले लिया है कि उसमें तरमीम के लिए तैयार हैं, वो इस शक्ल में इसको पास नहीं करेंगे। लेकिन पीछे ऑब्वियसली इसमें जो टेलीकॉम कंपनीज़ हैं उनका ही हाथ होगा। PTA एक इम्पोर्टेंट स्टेक होल्डर्स है, और फिर इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ IT ने इस पे काम किया। लेकिन हमें ये नज़र जो आता है कि इसमें जो प्राइवेट इंडिविजुअल्स पे लायबिलिटी आयद करने की सोच इसमें पाई गई है, वो उसी से नज़र आता है कि एक हमारे हुकूमत में एक बहुत ज़्यादा एक ट्रेंड हो गया है कि हर चीज़ पे लोगों पे फ़ाइन करें, चीज़ें को क्रिमिनलाइज़ करें और ज़्यादा से ज़्यादा सज़ाएँ उसमें डालें। तो मेरे ख़्याल से इस किस्म की सोच की वजह से इस पे ये एक्सट्रीम स्टेप्स लाए गए हैं, लेकिन उम्मीद यही है कि हुकूमत अभी, क्योंकि ऐलान भी कर चुकी है कि इसमें आगे तरमीम बेहतर करने के लिए कानून में कुछ रद्द-ए-अमल होगा। बिल्कुल खिलजी साहब, आप सही कह रहे हैं। कमेटी बनाई गई है, ये कहा जा रहा है कि इस पर तरमीम की जाएगी, लेकिन हुकूमत की नीयत पर सवालात तो उठ रहे हैं ना, क्योंकि जो कमेटी बनाई गई है उसमें तो अपोजिशन से किसी को लिया ही नहीं गया। देखें, इसमें दूसरा मसला ये है कि नेशनल असेंबली में इसको पास भी किया गया। तो ये एक और मसला, ड्यू प्रोसेस का जो लॉ मेकिंग है पाकिस्तान में वो बहुत बड़ा है, क्योंकि अक्सर हम देखते हैं नेशनल असेंबली में जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उनका काम ही यही है कानून साज़ी करना। लेकिन नज़र में यही आता है कि वो कानून को पढ़ ही नहीं रहे और उसको पास कर रहे हैं। क्योंकि हम देखते हैं कि नेशनल असेंबली में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो सेनेट में इस पे ऑब्जेक्शन कर रही है, इसको नेशनल असेंबली में उन्होंने अप्रूव कर चुके थे। तो इसमें ये भी सवाल उठता है कि क्या नेशनल असेंबली में हर जो कानून आ रहा है उस पे प्रॉपर डिबेट क्यों नहीं हो रहा? और इसके अलावा जो स्टेक होल्डर्स हैं उसकी उनके साथ भी मशावरत होनी चाहिए एक पब्लिक प्रोसेस के तहत।
بجائے یہ کہ صرف ٹیلی کام کمپنیز اور منسٹری آف آئی ٹی آپس میں بات کر کے ایک بل تیار کر کے نیشنل اسمبلی میں بلڈوز کر کے سینٹ سے بھی وہ اپروول مانگے. اور پچھلے کئی بلوں میں ہم نے یہ دیکھا ہے، جس طرح پیکا کی ترمیم ہوئی پچھلے سال، اس میں بھی پارلیمنٹیرینز نے کہا ہم نے تو امینڈمنٹ بل پڑھا بھی نہیں تھا اور اس کو ووٹ دے کے پاس کر دیا گیا. اچھا، یہ بھی سوال اٹھ رہا ہے کہ بجٹ کی آڑ میں ایک بجٹ پیش کرنے کے چکر میں اس طرح کی بل، اس طرح کی ترمیم کر دی گئی، بل پاس کروانے کی کوشش کی گئی. سو ظاہر سی بات ہے عوام کے ذہنوں میں یہی سوال آتا ہے کہ پھر حکومت کی ترجیحات عوام کو لے کر کیا ہیں؟ بالکل، اور میرے خیال سے اس میں ایک بہت امپورٹنٹ یہی سوال ہے کہ کیوں اس کو رش کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن بہرحال اس میں اچھی بات یہ ہے کہ شور بہت زیادہ مچا اور لوگوں نے جو ہے اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائی، اور اس آواز اٹھانے کی وجہ سے ابھی حکومت اس پہ رسپونڈ کر رہی ہے. تو ایک جمہوری معاشرے میں اس قسم کا جو ایک بیک اینڈ فورتھ ہے سٹیزنز اور لیجسلیٹرز کے درمیان، وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور وہ دیگر مسائل پہ بھی اسی طرح سے جو ہے پروسیس چلنا چاہیے، جدھر پارلیمان جو ہے وہ آنسربل ہو لوگوں کو، اور لوگوں کے جب حقوق لینے کی کوشش کی جائے لیجسلیشن کے ذریعے، تو اس کو رسپونڈ کرے، اس پہ ٹھہراؤ سے کام کرے، اور جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، جو سارے ریلیونٹ لوگ ہیں، جو ریلیونٹ سیکٹرز ہیں، ان سے مشاورت کر کے، اپوزیشن سے مشاورت کر کے، پھر اسٹرانگ بلز جو ایک یونانیمس طریقے سے پاس ہوں یا میجورٹی سے پاس ہو، اسی طرح پاس ہونے چاہیے. اچھا خلجی صاحب، ہم اس سے یہ بھی اخذ کر سکتے ہیں کہ جو عوامی طاقت ہے، بڑی بڑی طاقت ہے، بہت بڑی طاقت ہے وہ، کیونکہ ظاہر ہے شور مچا، سوشل میڈیا کی طاقت کو بھی پھر ڈینائی نہیں کیا جا سکتا، اس سے بھی نظر نہیں چرائی جا سکتی، کیونکہ سب سے پہلے تو یہ معاملہ سوشل میڈیا کے تھرو ہی مین اسٹریم پر آیا، اور مین اسٹریم کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ مزید اس پہ ہیش ٹیگس چلے. اس کے سیاسی اثرات کس طرح کے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ وزیر آئی ٹی سے تو باقاعدہ طور پہ ہیش ٹیگ چلا کر مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ان سے استعفیٰ لیا جائے، کیونکہ آگے آنے والے دنوں میں یا مستقبل میں وہ اس طرح کے کوئی فیصلے نہ کر لیں جو کہ عوام کی نظر سے بچ جائیں اور وہ کسی شک کا، کسی بل کا حصہ بن جائیں. دیکھیے، منسٹری آف آئی ٹی ایک پبلک باڈی ہے، حکومتی باڈی ہے، جو آنسربل ہونی چاہیے پبلک کو اور پارلیمان کو بھی، کیونکہ پارلیمان کا رول ہی یہی ہے کہ وہ ایگزیکٹو جو کہ منسٹریز ہیں ان کی نگرانی کرے. اس کیس میں ہم نے دیکھا ہے کہ عوام کی شور اور پارلیمان کی وجہ سے انہوں نے رسپونڈ کیا ہے. لیکن میرے خیال میں جو اور بہت اہم سوال اٹھتے ہیں انٹرنیٹ پہ، انٹرنیٹ کی کوالٹی، انٹرنیٹ کی سپیڈ. آج کل ہم دوبارہ دیکھ رہے ہیں، ایون دو 5G رول آؤٹ ہو چکا ہے، انٹرنیٹ کی سپیڈ بہت زیادہ سلو ہے. اور یہ پی ٹی اے کا بھی کام بنتا ہے، ایز اے ریگولیٹر ان کا کام ہی یہی ہے کہ وہ ریگولیٹ کریں سارے ٹیلی کام لائسنسیز کو، اور انشور کریں کہ ہائی سپیڈ، ہائی کوالٹی انٹرنیٹ جو ہے ہر پاکستانی شہری کو میسر ہو. تو رائٹ آف وے تو ایک امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے ایکسیس زیادہ کرنے کا، لیکن جو کوالٹی ہے اس پہ بھی جو ہے بات کرنے کی بہت ضرورت ہے، کیونکہ اس وجہ سے لاکھوں پاکستانی ملک چھوڑ کے باہر جا رہے ہیں، خاص کر جو نوجوان طبقہ ہے، کیونکہ ان کا کام ہی کرنا آن لائن ایز فری لانسرز آئی ٹی سیکٹر میں ممکن نہیں ہے. اور آپ جو ہے ٹھیک ہے رائٹ آف وے میں بہتری لائیں، لیکن انٹرنیٹ کی کوالٹی جو ہے، انٹرنیٹ کی سپیڈ جو ہے، جس پہ اکثر فائر وال لگا دیا جاتا ہے، اس کو اپ گریڈ کیا جاتا ہے، اس پہ کوئی ٹرانسپیرنسی بھی نہیں ہوتی، اور بتایا بھی نہیں جاتا کہ کس طریقے سے جو ہے یہ چینجز آ رہے ہیں. آپ عوام کو بتائیں کہ اس ٹائم پیریڈ میں جو ہے سپیڈ سلو ہوگی تاکہ لوگ پریپیئرڈ ہوں. اور اس کی جو معاشی کاسٹ ہے ہماری اکانومی کے لیے بہت بڑی ہے. تو میرے خیال سے اس کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے جب منسٹری آف آئی ٹی اور پی ٹی اے کی کارکردگی پہ ہم بات کرتے ہیں.